बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि हमने गुज़िश्ता नशिस्त में सुना था कि अहले मक्का अबू तालिब के पास आते हैं। उनका ये कहना था कि अबू तालिब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात पर रजामंद कर लें कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहले मक्का के बुतों के बारे में बुरा भला कहना छोड़ दें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना काम जारी रखा। मक्के से थोड़े ही फासले पर एक मुकाम था जो ताइफ नाम से मशहूर था। लहलहाते बाग, सरसब्ज़ शादाब, फलों फूलों और सब्जियों से लबरेज ये मुकाम था। सहराए अरब की गर्मी की तपिश से बचने के लिए लोग ताइफ में क़याम किया करते थे। हिजाज और ताइफ के लोगों के लिए मानो ये अरब का कश्मीर था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदल सफ़र करते हैं और ताइफ पहुँचते हैं। वहाँ के सबसे अमीर तरीन शख्स रईस अब्दुल लैल पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्लाम पेश करते हैं और आम तौर पर तलखीन करते हैं। इस दर्स में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला की किब्रियाई और वहदानियत को ज़ाहिर किया, बुतों की परस्ती से बाज रहने की तलकीन दी। हस्ब रिवायत निहायत ही शीनी लबो लहजे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िंदगी को बेहतर अंदाज में गुजारने की तलकीन की, हक़ पर चलने, बुरे कामों से बचने की तलकीन दी। मगर अहले ताइफ मक्के वालों से ज़्यादा जालिम साबित हुए। उन लोगों ने अपने ग़ुलामों और मोहल्ले के मंचलों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ भड़का दिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे लगा दिया। सरे बाजार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बदतमीज़ी की गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुरा भला भी कहा, यहाँ तक कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पत्थरों की बारिश कर दी। इस कदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पत्थरों की बारिश की गई कि आप लहू लोहान हो गए, यहाँ तक कि आपके जूते भी खून से लबरेज हो गए। कितना दर्दनाक मंजर था, सूरज की आंखों से खून टपक रहा था। मसला ये है कि सारे अरब के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमीन व सादिक हैं। आपके हुस्न अखलाक से सारा अरब मुतासिर था। मगर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तौहीद की दावत दी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारों के लिए वबाले जान बन गए। तौहीद और रिसालत का पैगाम मोहसिन इंसानियत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे रहे थे, जो गुमराह लोगों के समझ नहीं आ रहा था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुमराही का शिकार लोगों को अंधेरों से उजाले की तरफ आने की दावत दे रहे थे, मगर दूसरी तरफ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पत्थर बरसाए जा रहे थे। जख्मों के सबब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़मीन पर गिर पड़ते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खादिम आपको उठाकर चलाने लगाते। जो बदबख्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताक़ुब कर रहे थे वो पत्थरों की बारिश को और तेज़ कर देते, यहाँ तक कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़मीन पर बैठ जाते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हालत देखकर वो लौंडे आप पर तालियां बजाते और आपका तमस्खर करते। ज़ैद बिन हारिस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत के लिए खुद को सीना सुपुर्द कर देते हैं। पत्थरों की बारिश की वजह से इस जानिसारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर फट जाता है और ज़ैद बिन हारिस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ज़ख्मी हो जाते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर चाहते तो अपनी एक आह से अहले ताइफ की नस्लों को तबाह कर सकते थे। मौत और तबाही के फरिश्ते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ढाए जाने वाले मजालिम का मुशाहिदा कर रहे थे और इस इंतज़ार में थे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक से एक बार बद्दुआ निकल जाए तो हम अहले ताइफ पर इस कदर तबाही डालेंगे कि माजी के औराक़ में ऐसी तबाही की कोई दास्तान मौजूद ना हो। मगर रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब्र इस्तिक़ामत और तवक्कुल अल्लाह से ऐसी मिसाल कायम कर दी जिस पर अमल पैरा होकर ना सिर्फ उम्मत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुरखरुई यकीनी है, बल्कि तमाम लोगों के लिए दुनिया में कामयाबी की ये ज़मानत साबित होगी। दीन इस्लाम का पौधा लाख मुखालिफतों और तुंद हवाओं के बावजूद अपने जड़ों को मजबूत कर रहा था। एक तरफ बेशुमार खुदाओं की परस्तिश करने वाले अपने मजहब के छिन जाने की वजह से हैरान और परेशान थे, तो दूसरी तरफ मुसलमानों की तादाद में इजाफा होता जा रहा था। मक्के में अंधेरे तेज़ी के साथ छट रहे थे। जो भी दायरे इस्लाम में दाखिल होता खुद पैकर तबलीग और हिदायत का मुजस्सिमा बन जाता। सरे बाजार मुसलमानों को पीटा जाता था, उनको परेशान किया जाता था, उनके घर वाले उन्हें खाना और कपड़े की ज़रूरियात से महरूम कर देते थे। मगर ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवाने अपनी धुन के पक्के बनकर
محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھتے رہتے۔ ایک روز اسلام کی بڑھتی مقبولیت سے پریشان حال اہل مکہ ایک جگہ جمع ہوتے ہیں اور پوری شدت کے ساتھ اس دعوت حق کو روکنے کی منصوبہ بندی کرنے لگتے ہیں، اور اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے خاندان کو ایک جگہ پر محصور کر دیا جائے اور ان کا سماجی بائیکاٹ کر دیا جائے۔ کھانے پینے کی چیزوں کی جب بندش ہوگی تو بنو ہاشم بھوک اور پیاس کی تاب نہ لا کر ہماری شرطیں مان لے گا۔ ان کا یہ بھی ماننا تھا کہ قومی دباؤ سے تو اچھے اچھے لوگ بکھر جاتے ہیں، یہ تو بنو ہاشم کا گھرانہ ہے۔ منصور بن اکرمہ نے تمام قبائل کی جانب سے ایک معاہدہ تحریر کیا۔ اس نے لکھا کہ جب تک محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا قتل کر کے بنو ہاشم ہمارے حوالے نہیں کر دیتا، تب تک ان کے پاس کوئی شادی نہیں کرے گا، نہ ان سے کوئی خرید فروخت کرے گا، نہ ان سے کوئی بول چال کرے گا، اور نہ ہی ان کے پاس کوئی کھانے پینے کی چیزیں پہنچائے گا۔ یہ معاہدہ اونٹ کی کھال پر تحریر کر کے باب مکہ پر لٹکا دیا گیا تاکہ تمام اہل مکہ اس سے واقف ہو جائے۔ جب اہل مکہ نے یہ معاہدہ پڑھا تو وہ تمام سمجھ گئے کہ اب بنو ہاشم سے مراسم رکھنا، ان کی مدد کرنا یا پھر ان کے پاس کھانے پینے کی چیزیں پہنچانا جرم ہے۔ تمام اہل مکہ ان شرائط کے پابند ہو گئے۔ اہل مکہ نے بنو ہاشم پر کڑی نظر رکھی ہوئی تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے کئی دن بھوک پیاس میں گزارے، فاقے بھی کیے۔ صحابہ رضوان اللہ اجمعین نے پتے کھا کر بھی اپنا گزارا کیا۔ ایسی ہی حالت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا میں مصروف رہے۔ کچھ دن بعد ابو طالب بیمار ہو گئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے عزیز چچا کی عیادت کے لیے تشریف لاتے ہیں۔ ابو طالب محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہیں کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اپنے رب سے کہہ کر مجھے صحت یاب کر دو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے عزیز چچا کی صحت یابی کی اللہ تعالیٰ سے دعا فرماتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ تو اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے الفاظ کی ادا ہونے کا منتظر ہوتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا رنگ لائی۔ دیکھتے ہی دیکھتے ابو طالب صحت یاب ہو گئے۔ چند عرصہ ابو طالب صحت یاب رہے۔ اس کے بعد پھر ابو طالب شدید بیمار ہو گئے۔ پیغمبروں، نبیوں اور رسولوں کو بھی اللہ تعالیٰ نے موت کا مزہ چکھایا ہے، غرض کے ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ ابو طالب کا انتقال ہو گیا۔ اپنے عزیز چچا ابو طالب کی جدائی سے مغموم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر اہل مکہ یہ سمجھنے لگے کہ اب شاید محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی دین کی تبلیغ کا کام روک دیں گے اور سیدھے راستے پر آ جائیں گے، مگر وہ کمبخت یہ بات بھول گئے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوت حق کی ذمہ داری تفویض کی ہے، اور رب ذوالجلال نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی شہرت، نام اور چرچے کو اپنے نام کے ساتھ جوڑ کر تمام انسانیت کی بقا کا سامان مہیا کر دیا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے عزیز چچا ابو طالب کے غم سے ابھی ابھرے بھی نہیں تھے کہ ایک اور غم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جھیلنا پڑا۔ اپنی محبوب ترین غم گسار شریک حیات بی بی خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا چند دن بیمار رہنے کے بعد مالک حقیقی سے جا ملی۔ شفیق چچا کی موت کے بعد شریک حیات کے گزر جانے کے باوجود صبر و استقامت کے پیکر احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر غموں کے 2 پہاڑ ٹوٹ کر گرنے کے باوجود صبر و شکر کے سہارے مشیت خداوندی پر راضی رہ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے لیے یہ پیغام دیا ہے کہ ہم اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں جس پر مظالم کے پہاڑ توڑے گئے، جس پر ظلم و ستم کی انتہا کر دی گئی، جس کے عزیزوں کی بھی موت ہو گئی، مگر اللہ تعالیٰ کی رسی کو مضبوطی کے ساتھ تھامے رہے اور ساری امت کو یہ پیغام دیا کہ صبر و شکر ہی کامیابی و کامرانی کی ضمانت ہے۔ صبر و شکر کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ کبھی رسوا نہیں کرتا، اور صبر و شکر کرنے والوں کے لیے دنیا اور آخرت دونوں ہی جہانوں میں اللہ تعالیٰ کے بہترین تحائف موجود ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس سیریز کی اگلی نشست میں ہم سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ کے اور بھی مختلف گوشوں پر روشنی ڈالنے کی کوشش کریں گے۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ شکریہ۔